औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। कैसे हैं जी आप लोग? और जो हमारे चैनल पे न्यू हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, वादा की बुरी शरूत से चाहे सुख सुकून वाली और इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दी, आमीन सुम्मा आमीन। तो लो जी मुबारक हो, पूरी पूरी पक्की खबरें आ गई, ऑथेंटिक खबर आ गई है कि उन दोनों मियाँ बीवी की रजब और ईमान की सुलह हो गई है और इंशाअल्लाह ताला आगे मामला सुलझने वाले हैं और बल्कि सुलझ चुके। और ये जिस तरह बताया जा रहा है ना कि जिन इलामा साहब ने कह के रजब को बोला कि अपने चैनलों को प्राइवेट कर लो क्योंकि वो परेशान था, और जिस तरह बताया जा रहा है जी वो मरी के होटलों में जाके सैर व तफरीह कर रहा था, तो जी पक्की खबरें आ गई हैं कि वो वहाँ किसी मकसद के लिए गया हुआ था और जहाँ वो उसने छोटा सा एक क्लिप बना के दिखाया है वहाँ उनकी शायद वही जो उनके इलामा साहब है। और ये तीन बंदे अहम हैं, इनके अहले तशरीह जो हैं उनके बहुत बड़े सरगना हैं जिन्होंने ये सुलह करवाई है। और उसके बाद ये हुआ कि उन होटल वालों ने कहा जी हमें थोड़ी सी जो प्रमोशन, तो वो उसमें एक क्लिप डाला, बाकी कहते हैं जी वो खुद रजब अकेला वहाँ गया है और वो होटल है जी इलामा साहब के दोस्त का, वहाँ जाके बैठ के उन्होंने अकेले ने, मतलब कोई बंदा नहीं है, सिर्फ अकेला रजब भट्ट था। और उनसे पूछा गया उन इलामा साहब ने, तो उसने सारी अपनी सिचुएशन बताई, ये मसला हो गया, ये मसला मसाइल। और जो मेरी बीवी ईमान है वो कहती है जी मैंने अपने बेटे को नई वीडियो में लेके आना या मैंने खुद नहीं आना। तो उन्होंने कहा कि आप इस चीज़ को एक बार प्राइवेट कर लो, बाद में जब मौका आया तो तुम इनको दोबारा ओपन कर लेना। मतलब यही होगा कि अगर तुम्हारी बीवी आना चाहे, ना आना चाहे या जो भी है, तुम खुद भी लॉगिंग करना चाहो तो तुम कर लेना, लेकिन अभी जो दुनिया के सवालों से बच जाओ। और बाद में ये हुआ कि और उन्हीं के कहने पे ओन ने जो सॉरी की कुरान पाक रख के जो एक पूरी सोशल मीडिया पे आके सब पूरे ज़माने के सामने अपनी बहन के ससुराल वालों से माफ़ी मांगी। और जिस तरह कह रहे हैं कि जो है ईमान वो अपने भाई के साथ नाराज़ भी हुई है कि तुमने ये इस तरह की बातें क्यों की थी, तुम जो है मेरे शोहर से माफ़ी मांगोगे। तो ये बात करते उनकी लड़ाई आपस में बहन भाई की बातें चलते चलते तो उधर से जी माइसे लीक हो गई ईमान की, तो वो आगे काफ़ी निकल गया। और आगे तो ये है कि इसी तरह फिर ये होना था। तो कहते हैं ना जिसे अल्लाह ताला बसाए उसे कोई उजाड़ नहीं सकता, और जिसे अल्लाह ताला उजाड़े उसे कोई बसा नहीं सकता। तो ऐसे थोड़ा होना था कि मिनटों सेकंडों में ये जो एक घर बना था और ऐसे हो जाना था। तो बता रहे हैं जी ये सारी फेक खबरें थी जो चल रही थी। असल खबर ये है कि उनकी सुलह हो चुकी है और कुछ मुतालबात ईमान के जो तरफ से माने गए और कुछ जो रजब की तरफ से माने गए वो इंशाल्लाह ताला बता रहे हैं जी कि 2-3 दिन के अंदर अंदर रजब भट्ट जो एक पूरा एक व्लॉग बना के बताएगा कि आगे क्या हुआ है या क्या होने वाला है, बल्कि हो चुका है। तो फरीकी मामा आपको कैसा लगा, ये करें बात इस पे थोड़ी सी? जाहिर बात है ये बहुत अच्छा लगा कि एक घर टूटते टूटते बच गया, एक घर के साथ साथ बच्चे की जिंदगी खराब होते हुए बच गई। उन्होंने तो पूरे नाम भी बताया ना किन किन लोगों ने सुलह करवाई है। एक जो गामेशा करबला वाले जिन्होंने जो बहुत बड़ा जुलूस तो ये रजब ने वो बहुत अच्छा किया कि उसने किसी को भी अपने फैसले में नहीं डाला। हाँ, उसने खुद अपना फैसला किया, वो स्ट्रॉन्ग होके उसने अपना फैसला बिल्कुल ऐसी किया। बात और है। कह रहे हैं कि उसने अपने घर वालों को भी खबर पता नहीं नहीं लगने लगने दी। दी, वो गया और उसने क्या किया। इधर लोगों के सामने वो सैरो तफरी करने गया है, उधर जाके कोई दोस्त कोई नहीं, वो अकेला मामा ही है। जाहिर बात है उसका भी पता है कि ईमान को भी नया लड़का मिल जाएगा, हाँ मुझे भी जी, नई लड़की मिल जाएगी, जो मेरा मेरे बेटा बच्चे है का ना, क्या हाँ जी, कसूर है। उसका क्या कसूर है और जो उसके। बंदा लोगों का इतना ख्याल करता है बिल्कुल ऐसी बात है। तो अपने बच्चे का किस तरह वो कर सकता था दूसरों के रहम करम पे। जब उसकी बेचारी की भी शादी होती, आगे उसके बच्चे होते, तो इस बच्चे को तो वो मकाम नहीं मिलना था ना जो बिल्कुल एक ऐसी बाप बात है। देता है। ऐसी बात है। तो बाकायदा जी इलामा साहब के मतलब और गामेशा करबला वाले जो उनके नाम और एक तीसरे हैं उनका भी नाम पूरा ओपनली उन्होंने बता दिया है कि कौन कौन है जिन्होंने इनकी सुलह करवाई है। और दोनों मतलब ये उनके लिए काबिल एहतराम शख्सियत होंगी ना जिन्होंने दोनों फैमिलियों को कहा। और उधर जो है मतलब ईमान के भाई ने भी आके, मतलब वो छोटा बच्चा तो नहीं था ना, आके उसने सारे ज़माने के सामने माफ़ी मांगी। लेकिन कुछ बातें उसने भी ये की हैं कि ये जो
وائس سے لیک ہوئی ہیں نا، یہ غلط ہوا. تو دیکھیں کچھ لوگ ہم لوگ ڈر رہے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ جس طرح مطلب ایک بار انہوں نے انہیں نیچا دکھایا اور نے معافی مانگی ہے، تو ہو سکتا آگے بھی روز کام یہی چل پڑے کہ ادھر تھوڑی سی کوئی بات ہوئی ہے تو سزا مل گئی ہے جی ایمان کو، اور جی روز آگے اب ایمان سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے معافی مانگے یا اون معافی مانگے یا ان کی والدہ صاحبہ معافی مانگے، تو وہ کہتے ہیں نا پھر تو عادت ان کو پڑ جانی تھی. تو یہ بری بات ہے. تو ایسے نہیں ہوتا. سوشل میڈیا پہ جب کوئی بندہ آتا ہے نا تو وہ اتنے ہی رسپیکٹ رجب بٹ کی، اتنی ہی رسپیکٹ ایمان کی. اب یہ نہیں ہے کہ اس کے مطلب مل ملا کے اگر 10 لاکھ بن رہے ہیں مطلب کہ ادھر یوٹیوب یا انسٹا یا فیس بک یا ادھر ٹک ٹاک جہاں بھی ملا کے اتنے بن رہے ہیں، تو کچھ نہ کچھ تو ان میں ایمان کو بھی پسند کرتے ہوں گے. دونوں میاں بیوی ایمان کو نہ بھی پسند کرتے ہوں، دونوں میاں بیوی کی جوڑی کو پسند کرتے ہوں گے. اس بچے کے لیے ہر انسان کے دل میں ایک کہتے ہیں نا نرم گوشہ ہے کہ جو ایک معصوم بچہ ہے اس ٹائم، جو مطلب اس لڑکی کا کیا ہے کہ جب وہ بچہ پیدا ہونے والا تھا جب بھی ہسبینڈ پاس نہیں تھا، اور جب وہ بچہ پیدا ہو گیا جب بھی نہیں بتایا جا رہا، وہ 3 مہینے کا ہو چکا ہے اب، جبکہ باپ کی شفقت کی ضرورت تھی، بیوی کو اپنے ہسبینڈ کی ضرورت تھی. تو یہ جو معاملات بگڑ رہے تھے، صحیح بات ہے کہ یہ سوشل میڈیا پہ حل نہیں ہونے تھے. اور کبھی بھی بندہ کہے نا کہ ہم لوگ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے اگر کوئی ہمارا فیصلہ تو وہ ہو سکتا ہے نا، تو وہ کبھی بھی نہیں ہوگا، کبھی بھی نہیں. کہ اگر آپ عدالت میں یا کسی بھی جگہ پہ جاتے ہیں نا تو وہاں تو آپ کو مطلب انصاف مل سکتا ہے، لیکن سوشل میڈیا پہ آپ کو کبھی انصاف نہیں ملے گا. کبھی وہاں کوئی ان کو اچھا کہے گا، کوئی ان کو برا کہے گا، کوئی ان کو سچا کہے گا، کوئی ان کو جھوٹا کہے گا. تو میرا تو یقین کرے دل خوش ہو گیا، اور یہ بڑی مطلب کہ پکی خبر ہے. یہ ایسے نہیں ہے کہ کوئی ادھر کتنے دنوں سے لوگوں نے تو طلاقیں بھی کروا دی تھی جی، ان کی ماں کہہ رہی ہے طلاق ہوگی، وہ کہہ رہے ہیں طلاق ہوگی، وہ تو مطلب کتنے بڑی بڑی باتیں کر دینا کہ اگلے کی طلاق تک کہ پہنچ جانا. تو ایسے نہیں ہونا تھا. ہر بندہ تقریباً اللہ تعالیٰ سے دعا ہی کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ اس گھر کو، بلکہ کتنے گھر جتنی بچیوں کی شادیاں ہوتی ہیں، بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر اور سب کو جو گھروں میں بسنا نصیب فرمائے. اور ان کے لیے تو پھر سوشل میڈیا پہ اتنی دعائیں ہو رہی تھی، تو پتہ نہیں اللہ پاک کو کس کی دعا پسند آئی ہیں. تو اس نے یہ بڑا اچھا کیا جو خود اس نے رابطہ کر کے تو اپنا سارا جو ہے معاملہ بتایا انہیں. تو دیکھیں کہتے ہیں نا جب آپ پریشان ہو تو آپ رولا ڈالیں کہ کوئی نہ کوئی تو آپ کو مشورہ دے گا، ایسی بات ہے نا. تو دیکھ لیں اگر انہوں نے کسی سے مشورہ مانگا تو انہوں نے پھر کتنا اچھا آگے مشورہ دیا اور کہ ان کا پیچ اپ کروا دیا. کیونکہ دیکھیں ان کے گھر میں تھوڑی ٹینشن چل رہی تھی، یا آپ اور ہم لوگ ایسے ویڈیو میں پریشان ہو رہے تھے. دیکھ لیں ان کی امی کے گھر، یا ابھی میں دیکھ رہی تھی جہاں ان کی خالہ اور یہ جو ہے کیا اس کا نام ہے غزل، یہ گئے ہوئے ہیں جو ان کی کوالن ہے، کیا ان کا نام ہے ان کے گھر، ہاں ان کے گھر جی تحسین جو ہے ان کے گھر، مطلب کہ آج کنڈوں کی نیاز تھی تو یہ سارے ادھر گئے ہوئے تھے. تو مطلب ان کو ایسی کوئی فکر نہیں تھی. تو چلیں اچھا کیا کہ اس نے کسی کو بیچ میں نہیں ڈالا اور اپنے سارے مطالبات مطلب اب یہ ناراض ہوں گے نہ وہ ناراض ہوں گے، کیونکہ اس نے ڈالا ہی ان لوگوں کو ہوگا جن سے کوئی آگے بات نہ کر سکے. کیوں ایسی بات ہے؟ بالکل ایسی بات ہے. تو اس نے ایسے لوگوں کو ڈالا کہ جن کے ساتھ کوئی مطالبات نہ ہاں جی نہ رکھا جائے، کہ بس انہوں نے کہا اور انہوں نے مان لیا کہ آگے اپنی بات نہ بتائی، یہ وہ کرتی ہے وہ کرتی ہے، وہ ایمان کہے کہ یہ ایسے کہتے ہیں یہ ایسے کہتے ہیں. تو اس نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے کہ اپنے جو ان کو کن کو ڈالا کہ علامہ صاحب کو ڈالا ہے کہ ان کے آگے کوئی بھی زیادہ بات نہیں کر سکتا. تو پھر ایک ماما بات یہ ہے جب میاں بیوی کی لڑائی ہوتی ہے نا تو وہ میاں بیوی سلجھا سکتے ہیں. بالکل. جب تیسرا بندہ اس میں ڈال لے نا، مطلب فیملی میں سے، لڑکی کی فیملی اور لڑکے کی فیملی میں سے، پھر وہ اپنا ہی چکر چودھری بن جاتا ہے. آپ نے دیکھا نہیں کوئی ماں کو بیچاری کو ٹرول کر رہا ہے، انہیں اپنا بندہ نہیں اپنا بندہ کو نہیں سی، انہیں اپنے بندے نے نہیں ٹکن دیتا، انہیں تین کی پسانا سی. کوئی ادھر ان کی امی کو ٹرول کر رہا ہے، اس کی بہن کو، ہو سکتا ہے بیچ میں بہن کی نہ ہی کوئی بات ہو تو دونوں میاں بیوی کی کوئی بات ہو، وہی ان کا معاملہ ہو کے ویڈیو میں آنا تو وہ نہیں آ رہی. تو یہ سارے معاملات ہیں. تو انہوں نے بھی مطلب کہ علامہ صاحب انہوں نے بھی یہی کہا ہوگا کہ اگر وہ نہیں آنا چاہتی تو نہ آئے، کوئی ضروری بھی نہیں ہے. بالکل ایسی بات ہے نا. جو بھی ہمارا مسلک ہے، جو بھی ہمارا فقہ ہے، تو ہے تو مسلمان، وہ کبھی بھی نہیں ایسا کوئی ہوگی بات کہ وہ کہیں کہ جی ننگی آئیں عورتیں گھر کی، یا
अपने छोटे छोटे बच्चों को लेके व्लॉगिंग के नाम पे जिस तरह के ये होता है सारा कुछ। तो बाकी बात तो है, सुननी चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन ये है कि चलें जी, ये रोला अभी तक तो 2-3 दिन रहेगा, जब तक रजब भट्ट की खुद की वीडियो नहीं आती या ईमान की नहीं आती, जब तक अभी तक लोगों ने कोई यकीन नहीं करना, क्योंकि अभी हर बंदा मतलब कि कहते हैं ना शशो पंज में है कि आगे क्या होने वाला है। लेकिन उन्होंने जिन्होंने ये बात की उन्होंने बाकायदा अपना पूरा और उसके दोस्त के घर भी बेटी हुई है, शाजी के हाँ, घर। तो वो बंदा इतना खुश है, इतना अपनी बेटी के लिए शाजी खुश है, तो वही लोग कह रहे हैं कि इसके दोस्त क्यों नहीं समझाते। देखिए ज़्यादा तो कमा रहे हैं, एक वो शादीशुदा बच्चों मामा वाला, तो अगर इसको उन्होंने देखना चाहिए। समझाया होगा तो अभी तक ये डिवोर्स तक बात नहीं ना हाँ पहुंची। जी, ऐसी बात है। तो वो जो शादीशुदा है वो तो नहीं चाहता होगा ना कि इसका घर खराब हो, या वो अपने बच्चों से जितना प्यार करता होगा तो उसको तो पता है ना, ज़ाहिर है वो भी अपने बेटे से इतना ही प्यार करता होगा। तो नहीं, सोशल मीडिया के लिए अपने घर को ख़राब करना, उजाड़ना या अपने बच्चे को छोड़ना तो मेरे लिए दानिशमंदी नहीं है मेरे हिसाब से। बाकी जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।